उर्दू ज़बान व अदब की बैठक रूह उर्दू। सेकंड ईयर के तलबा का रूह उर्दू में खैर मकदम है। आज मौजूए गुफ्तगू है शेख गुलाम हमदानी मुसहफ़ी की गज़ल नंबर 1। मुसहफ़ी अमरोहा में पैदा हुए, दिल्ली में कुछ अरसा हयात गुज़रा, उसके बाद लखनऊ चले गए और नवाब मिर्ज़ा सुलेमान शुकोह के दरबार से वाबस्ता हो गए। यहाँ उनका इंशाउल्लाह खां इंशा के साथ एक ज़बरदस्त मार्का हुआ जो उर्दू अदब में इंशा व मुसहफ़ी के मार्के के नाम से जाना जाता है। मुसहफ़ी कहते हैं, दुनिया में जब तलक कि मैं अंदोहगी रहा, गम दिल से और दिल से मेरे गम करीं रहा, करीब रहा, आस पास रहा, अंदोहगी गम ज़दा, दुखी रंज ज़दा। तलक के मानी तक, ये पुरानी उर्दू का लफ्ज़ है, तक के लिए इस्तेमाल होने वाला हरफ। शायर कहते हैं कि मैं जब तक दुनिया में रहा, जब तक ज़िंदगी रही, मैं गम ज़दा और परेशान ही रहा। मेरे दिल से गम करीब रहे और दिल मेरा गमों के करीब रहा। शायर के कहने का मतलब है कि मैं जब तक जिंदा रहा, गम ज़दा और गमगीन ही रहा। मेरी ज़िंदगी गमों और दुखों की चादर में लिपटी हुई थी। ज़िंदगी भर गम और दुख मेरा ताक़ुब करते रहे हैं। मेरे दिल और गमों का आपस में चोली दामन का साथ है। देखा जाए तो इंसानी ज़िंदगी जो है ये कोई फूलों की सेज नहीं, ज़िंदगी कांटों भरा रास्ता भी है। ज़िंदगी में इंसान को खुशियाँ भी नसीब होती हैं, लेकिन खुशियों और मुसर्रतों की उम्र बहुत कम होती है। खुशियाँ चिंगारी की तरह नमूदार होती हैं और फिर बुझ जाती हैं। मुसहफ़ी ने इसी बात की वजाहत की है कि मेरा दुनिया में रहना दरअसल परेशानियों और मुसीबतों में घिरा रहना था। मुसहफ़ी ने दिल्ली शहर के हालात की बर्बादी भी देखी और लखनऊ में उनकी मुआसराना चश्मक इंशाउल्लाह खां इंशा जैसे कादरुल कलाम के साथ रही और फिर मिर्ज़ा सुलेमान शुकोह के दरबार से भी वो अलग हो गए। मुआशी हालात बहुत बुरे थे मुसहफ़ी के, तो मुसहफ़ी की सारी ज़िंदगी जैसा कि कहा गया परेशानियों की नज़र ही हुई और उन्हीं परेशानियों का इजहार उनकी गज़ल में भी मिलता है। शायर के कहने का मतलब है कि मेरे दिल को और गमों को आपस में इतनी कुर्बत मयसर हो गई थी कि दोनों एक दूसरे से अलग ना हो सके, बल्कि दोनों एक दूसरे के लिए लाजिम और मलजूम होकर रह गए थे। दूसरे शेर में मुसहफ़ी कहते हैं, रोने से काम बस के शब ए हम नशीं रहा, आंखों पे खींचता मैं सरे आस्तीं रहा। बस के चूंकि शब रात को कहते हैं, हम नशीं दोस्त साथी, आस्तीन सरे आस्तीन, आस्तीन का कोना, आस्तीन का किनारा। मुसहफ़ी कहते हैं कि आ मेरे दोस्त, आ मेरे हमदम, मैं सारी रात रोता रहा और आंसू पोंछने के लिए अपनी आस्तीन के किनारे को, आस्तीन के कोने को अपनी आंखों पर खींचता रहा। यानी कि गुज़श्ता रात सारी की सारी रात आहोजारी और गिरियाजारी में गुजरी। मुसहफ़ी ने इस शेर में अपने गम की अक्कासी की है। शायर कहता है कि मुसीबतों और मुश्किलात ने मुझे हर तरफ से घेर रखा है। इन मुसीबतों और मुश्किलात से निजात मेरे बस के बात नहीं, इसलिए कसरते गिरियाजारी अब हमारा मामूल है।
اگر کوئی میرے غم کی تاب لانے کے لیے تیار ہو تو اس کے گوش گزار کروں کہ رات بھر میری آنکھوں سے اشک جاری رہے۔ میری آنکھوں سے آنسوؤں کی برسات جاری تھی اور میں ساری رات ان آنسوؤں کو اپنی آستین سے خشک کرتا رہا۔ دراصل ایک تو راہ عشق کے غم اور دوسری طرف غم زمانہ۔ غم زمانہ اور غم محبوب جب مل جائیں تو زندگی میں سوائے گریہ زاری اور اشک باری کے کچھ بھی باقی نہیں رہتا۔ شاعر نے بھی اس شعر میں اسی بات کی عکاسی کی کہ زندگی اس طرح تمام ہوئی کہ سوائے گریہ زاری کے اب کچھ بھی زندگی میں باقی نہیں۔ گزشتہ رات بھی ہماری اسی طرح گزری۔ دیکھا جائے تو راتوں کو عموماً عشاق ہی رویا کرتے ہیں۔ مصطفی عشق کے روگ میں مبتلا ہوتے ہیں اور اس روگ نے رات بھر ان کو آنسو بہانے پر مجبور کیا۔ جیسا کہ کسی شاعر نے کہا، مت پوچھ تیرا عاشق راتوں کو کیا کرے ہے، گاہے فغاں کرے ہے، گاہے بکا کرے ہے۔ دراصل عشاق اپنے غم کا اظہار ہر ایک کے سامنے نہیں کرتے۔ وہ اپنے غم کا پیالہ صبر کے ساتھ پی جاتے ہیں، لیکن جب رات ہوتی ہے تو تنہائی انہیں سانپ بن کر ڈسنے لگتی ہے۔ یہ تنہائی اپنے ساتھ مجازی محبوب کی یادیں لے کر آتی ہے۔ محبوب کی باتیں اور یادیں عاشق کی آنکھوں سے آنسو بن بن کر بہنے لگتی ہیں۔ تنہائی میں عاشق کا کوئی ساتھ نہیں دیتا، صرف آنسو ہی اس کے مونس اور غمخوار ہوتے ہیں۔ عاشق کو جب عشق میں درد ملتا ہے تو وہ کسی کے سامنے اس درد کا اظہار بھی نہیں کرتا۔ یہ لوگ اتنے حوصلہ مند ہوتے ہیں کہ ان کے سر پر قیامت ہی کیوں نہ گزر رہی ہو، وہ دوسروں کے سامنے یا سرے محفل ہنستے مسکراتے نظر آتے ہیں، لیکن یہی حوصلہ مند لوگ راتوں کو رو رو کر تکیے بھگو دیتے ہیں۔ مصطفی نے اپنے اس شعر میں سچے عاشق کی اسی کیفیت کو بیان کیا ہے۔ شاعر نے کہا ہے کہ اے دوست، تو اگر مجھ سے پوچھے کہ میری رات کیسے گزری ہے تو میں یہی کہوں گا کہ میں رات بھر روتا ہی رہا ہوں۔ میری آستین کا کنارہ میرے رونے کی گواہی دے گا، کیونکہ میں اپنی آستین کے کونے ہی سے اپنے آنسو پونچھتا رہا ہوں۔ تیسرے شعر میں مصطفی کہتے ہیں، نازک مزاج تھا بہت میں اس چمن کے بیچ، جب تک رہا تو خندہ گل سے حزیں رہا۔ نازک مزاج، نازک طبع، حساس طبیعت کا مالک ہونا۔ چمن باغ کو کہتے ہیں، بیچ درمیان، خندہ گل پھولوں کی ہنسی، پھولوں کا مسکرانا یعنی کہ پھولوں کا کھلنا۔ حزیں غم زدہ اور دکھی کو کہا جاتا ہے۔ مفہوم کے حوالے سے دیکھا جائے تو مصطفی کہتے ہیں، میں بے حد نازک مزاج تھا، میں جب تک اس باغ میں رہا پھولوں کی مسکراہٹ کو دیکھ کر رنجیدہ اور غم زدہ ہی رہا۔ شاعر لوگ جو ہیں ان کے بارے میں عام طور پہ یہ بات سمجھی جاتی ہے کہ یہ لوگ بہت حساس طبع ہوتے ہیں۔ عام انسان کے حوالے سے دیکھا جائے تو یہ بات سامنے آتی ہے کہ جب انسان کا دل خوش ہوتا ہے تو اسے باہر کی دنیا بھی حسین اور ہستی مسکراتی نظر آتی ہے۔ جب انسان کا دل اداس ہو یا اسے کسی قسم کا غم اور کوئی پریشانی لاحق ہو تو اسے کوئی چیز اچھی نہیں لگتی۔ اس کے دل کی کلی کھلی ہو تو اسے اپنے ارد گرد کا ماحول بھی خوبصورت دکھائی دیتا ہے۔ مصطفی کو ہر طرف سے غموں نے گھیر رکھا ہے۔ غم اور دکھ اسے ایک لمحہ کے لیے چین نہیں لینے دیتے، اس لیے اس کے سامنے پھول مسکرائیں یا کلیاں کھلکھلائیں، اسے ان سے کیا غرض ہو سکتی ہے۔
जब इंसान गमों और दुखों से आज़ाद हो, जब उसे आसूदगी हासिल हो, तो वो खुशबाश हशाश बशाश दिखाई देता है। जिस शख्स का जिंदगी भर एक लम्हा भी पुरसुकून ना गुजरा हो और उसे अपनों और गैरों से, दोस्त अहबाब से, मिलने जुलने वालों से और मुआशरे वालों से सिर्फ दुख ही दुख मिले हों, तो वो शख्स बदमिजाज भी हो जाता है और चिड़चिड़ा भी। ऐसे लोग बात बात पर लड़ते झगड़ते हैं, गुस्से पर काबू नहीं पा सकते। मुसफ़ी ने इस शेर के जरिए अपनी नाजुक तबा का जिक्र किया है। मौसम बहार में जब रंग बिरंगे फूल खिलते हैं तो हर तरफ खुशियां ही खुशियां महवे रक्स होती हैं। मौसम बहार हर शख्स के लिए फरहत और मुसर्रत का पैगाम लेकर आता है। साल भर के बीमार लोग बागों की सैर करते हैं और उनके मुरझाए चेहरों पर ताजगी खेलने लगती है। अगर किसी शख्स के सीने में बुझा हुआ या मुरझाया हुआ दिल हो तो उसे फूलों की मुस्कुराहट भी तंजिया मुस्कुराहट दिखाई देगी। उसे यूं महसूस होगा जैसे फूल उसकी जात पर हंस रहे हों। शायर ने इस शेर में यही कहा है कि उसने दुनिया में गम ही गम, दुख ही दुख देखे हैं। इन मुसीबतों और दुखों ने उसकी जिंदगी से जिंदा दिली छीन ली है। इसलिए फूलों के खिलने की आवाज उसके जख्मों पर नमक छिड़कती है। उसे किसी की भी खुशी बर्दाश्त नहीं होती। जब वो फूलों को खिला हुआ मुस्कुराता हुआ देखता है तो उसे अपनी जिंदगी में मुस्कुराहट की कमी का एहसास होता है। नतीजे के तौर पे वो और ज्यादा गमो अलम में डूब जाता है। चौथे शेर में शायर कहते हैं, हमदम जो देखता हूँ तो पहलू में दिल नहीं, बैठा था उसके पास मेरा दिल वहीं रहा। हमदम दोस्त को कहा जाता है। शायर कहते हैं, क्या मेरे दोस्त, मैं कुछ वक्त के लिए मजाजी महबूब की महफिल में बैठा था। अब मुझे यूं महसूस हो रहा है कि मेरा दिल मेरे पहलू में मौजूद नहीं है, मेरा दिल महबूब की बज़्म में ही रह गया है। उर्दू शायरी की रवायत है कि उर्दू शायरी का महबूब जो है वो हुस्न जमाल के हवाले से बेमिसल है और उशाक अपने महबूब के हुस्न की ताब नहीं ला सकते। महबूब के हुस्न के सामने चांद का हुस्न भी शर्माता है। आशिकों के लिए महबूब का कूचा बागे फिरदौस से कम नहीं होता। उशाक रोज़ो शब कूचाए दिलदार में रहना पसंद करते हैं। उनकी ख्वाहिश होती है कि उनकी उम्र महबूब के साया दीवार में बसर हो। जब आशिक महबूब को देखता है तो उसके दिल में मोहब्बत का जज्बा पैदा हो जाता है। आशिक की आंखों के सामने हर वक्त महबूब की तस्वीर फिरने लगती है। वो उठते बैठते, चलते फिरते और सोते जागते महबूब ही के बारे में सोचता रहता है। उसके बाद आशिक महबूब से मुलाकात करने के लिए बेताब हो जाता है। शायर ने कहा है कि एक दिन मुझे महबूब की महफिल में जाने का इत्तेफाक हुआ, लेकिन उसकी महफिल से जब मैं वापस हुआ तो मैंने अपने पहलू को टटोला तो उसमें दिल मौजूद नहीं था। मुझे फिक्र लाहक हुई कि आखिर मेरा दिल कहाँ खो गया है। उसी लम्हे मुझे याद आया कि मैं तो महबूब की महफिल में बैठा था। मुझे यकीन था कि मेरा दिल महबूब के पास रह गया होगा। मुझे यकीन है कि मेरा दिल मेरे महबूब के पास रह गया है। आखिर को हो के लाला उगा नौ बहार में, खूने शहीदे इश्क ना ज़ेरे ज़मीं रहा। लाला सुर्ख रंग का लाला का फूल, नौ बहार नई बहार यानी कि बहार का आगाज, शहीदे इश्क इश्क में शहीद होने वाले, ज़ेरे ज़मीं ज़मीं के नीचे। मफ़हूम के हवाले से देखा जाए तो शायर कहते हैं कि इश्क के रास्ते में अपनी जान कुर्बान करने वाले का खून
زمین کے اندر نہ رہ سکا، اور جب موسم بہار کا آغاز ہوا تو لالے کے پھول کی صورت میں زمین سے باہر آ گیا۔ یعنی شاعر کے نزدیک لالا کے پھول کی جو سرخ رنگت ہے، وہ رنگت اس وجہ سے ہے کہ زیر زمین کوئی راہ وفا کا، راہ عشق کا شہید دفن ہے۔ اس شہید کے سرخ لہو کی وجہ سے لالا کا پھول سرخ رنگ کا ہے۔ شاعر نے اس شعر میں نہایت خوبصورت مضمون پیش کیا ہے۔ موسم بہار میں جب شاعر کی نگاہوں نے لالے کے پھول کو اگے ہوئے دیکھا تو اس کا خیال پھول کی خوبصورتی اور رعنائی تک محدود نہ رہا، بلکہ اس کا تلازمہ خیال اسے عشق کی راہ میں ہونے والے شہید کے خون کی طرف لے گیا۔ خیال کی سیلانی رو، خیالات کی رو راہ وفا میں شہید ہونے والے لوگوں کے خون کی طرف چلی گئی۔ لالے کے پھول کی رنگت سرخ ہوتی ہے اور اس کے درمیان سیاہ داغ بھی ہوتا ہے۔ شاعر نے سوچا کہ عاشقوں کے خون کی رنگت بھی سرخ ہوتی ہے اور ان کے سینے عشق کی آگ میں جلے ہوتے ہیں، اور ان پر محبوب لوگوں کی بے وفائیوں کے سیاہ دھبے بھی ہوتے ہیں۔ لالے کے اگے ہوئے پھول میں شاعر کو سچے عشق میں شہید ہونے والے لوگوں کی صورتیں نظر آئیں۔ غالب نے بھی کہا تھا، سب کہاں کچھ لالا و گل میں نمایاں ہو گئیں، خاک میں کیا صورتیں ہوں گی کہ پنہاں ہو گئیں۔ یعنی کہ جب حسین و جمیل لوگ اس دنیا سے رخصت ہوتے ہیں تو انہیں سپرد خاک کر دیا جاتا ہے۔ یہ حسن و جمال کے پیکر مٹی سے دوبارہ لالا و گل کی صورت میں جنم لیتے ہیں۔ اردو شاعری کی روایت ہے کہ محبوب عموماً ظالم ہوتا ہے، وہ اپنے عاشق کو تڑپاتا اور جلاتا رہتا ہے، اس کے صادق جذبوں کا امتحان لیتا ہے۔ اپنے عاشق کے لیے اپنے دل میں وہ کوئی نرم گوشہ نہیں رکھتا، بلکہ عموماً ظلم و ستم کے تیروں سے اپنے عاشق کے دل کو چھلنی کرتا رہتا ہے۔ عاشق جب محبوب کے دیے ہوئے زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے اس دنیا سے رخصت ہو جاتا ہے تو اس کا خون زیر زمین سرایت کر جاتا ہے۔ شہید عشق کا لہو زیر زمین بے قرار اور بے چین رہنے کے بعد زمین کا سینہ چاک کر کے لالے کے پھول کی صورت میں نمودار ہو گیا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ شہیدوں کا خون رائیگاں نہیں جاتا اور ایک دن رنگ ضرور لاتا ہے۔ مصحفی کے اس شعر کے مضمون کا ایک مفہوم یہ بھی نکلتا ہے کہ جب انسان کسی اعلیٰ مقصد کے لیے اپنی جان کی بازی لگا دیتا ہے تو اس کی جان کی قربانی کبھی ضائع نہیں جاتی۔ ایسا شخص قوم کی حیات بن جاتا ہے اور خود شہیدوں کی صف میں شامل ہو جاتا ہے۔ یعنی کسی اعلیٰ و عرفہ جذبے کے تحت جو لوگ اپنی جان کا نذرانہ پیش کرتے ہیں انہیں لوگ تعزیست فراموش نہیں کر پاتے، اور ایسے لوگ مر کر بھی زندہ رہتے ہیں۔ یہ لوگ اپنے خون کی سرخی سے ملک و ملت کو رنگینی، رعنائی اور نئی زندگی عطا کرتے ہیں۔ چھٹے شعر میں مصحفی کہتے ہیں، دی جان ایسے ہوش سے اپنی کہ خلق کو جینے کا میرے تا دم آخر یقین رہا۔ خلق لوگ، عوام الناس، مخلوق تا دم آخر مرتے دم تک، آخری سانس تک۔ شاعر کہتے ہیں کہ ہم نے اپنے حواس بجا رکھتے ہوئے اپنی جان اس انداز میں دی کہ لوگوں کو ہمارے مرنے کا آخری سانس تک یقین نہ آیا۔ مصحفی نے اس شعر میں ایک سچے عاشق کو
عشق میں پیش آنے والی سختیوں اور مشکلات کی تصویر کشی کی ہے۔ عشق حوصلے، جذبہ و جنون، بہادری اور استقامت کا تقاضا کرتا ہے۔ عاشق کو محبوب کی اداؤں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ کبھی عاشق کا طائر دل محبوب کی ترچھی نگاہوں کا شکار ہو جاتا ہے، اور کبھی عاشق اپنے محبوب کی تیغ اور تیغ ابرو سے خود بھی دو ٹکڑے ہونے کی تمنا رکھتے ہیں اور اپنے دل کو بھی دو پارا ہوتا دیکھنا چاہتے ہیں، دو پارا یعنی کہ دو ٹکڑے ہوتا دیکھنا چاہتے ہیں۔ راہ عشق اپنے مسافروں سے صبر کا تقاضا کرتی ہے۔ عاشق دن رات راہ عشق کا مسافر، عاشق عشق کا مسافر بن کے دن رات جلتا رہتا ہے، روتا دھوتا ہے، بے قرار اور بے تاب رہتا ہے، محبوب کے ہجر اور فراق کی تکالیف برداشت کرتا ہے، زمانے بھر کی رسوائی اور ذلت کا سامنا بھی اسے کرنا پڑتا ہے۔ مصفی نے اس شعر میں یہی بات سمجھانے کی کوشش کی ہے کہ مجھے اس بات کا بخوبی علم تھا کہ عشق کا راستہ آسان نہیں ہے، یہ ایک آگ کے دریا کی مانند تھا اور اس میں ڈوب کر جانا تھا۔ عشق کے میدان میں حوصلہ اور صبر ہی کام آتا ہے۔ مجھے اس بات کا بھی علم تھا کہ عشق کے میدان میں عاشقوں کے سر کٹ جاتے ہیں لیکن وہ اف تک نہیں کرتے۔ میں نے عشق کے میدان میں جرأت اور ثابت قدمی دکھائی اور آخر وقت تک مجھے کسی قسم کی کوئی پریشانی اور پشیمانی لاحق نہ ہوئی۔ میں نے خوف مرگ کو ذہن سے نکال دیا۔ میں یہ بھی سمجھتا تھا کہ موت کوئی انوکھی چیز نہیں بلکہ یہ تو اللہ تعالیٰ سے وصال کا ایک ذریعہ ہے۔ مرتے دم تک میرا چہرہ پھولوں کی طرح کھلا ہوا تھا۔ مجھے اپنے رب سے ملنے کی خوشی ہو رہی تھی۔ سچے عاشق تو رقص کرتے ہوئے مقتل کو جاتے ہیں، وہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں اپنی جان لٹانے کو اپنی کامیابی سمجھتے ہیں، اس لیے ان کے چہروں پر کوئی خوف اور کوئی ملال نہیں ہوتا۔ میں نے اپنی جان اس شان اور اس انداز میں دی کہ میری موت پر لوگوں کو حیات کا یقین تھا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ میں اعلیٰ و عرفہ مقصد کے لیے اپنی جان جان آفریں کے سپرد کر رہا تھا۔ میری آخری سانسوں تک لوگوں کو میرے مرنے کا یقین نہیں تھا۔ میں نے آخری دم تک اپنے ہوش و حواس قائم رکھے اور ہنستے مسکراتے جان کا نذرانہ پیش کیا۔ 7ویں شعر میں شاعر کہتے ہیں، یارانے گرم رہو تو سب آگے نکل گئے، ان سے میں ننگے قافلہ پیچھے کہیں رہا۔ یارانے گرم رہو، تیز رفتار دوست احباب، تیز قدم دوست، ننگے قافلہ والوں کے لیے ندامت کا باعث، شرمندگی کا باعث۔ شاعر کہتے ہیں کہ میرے تمام تیز رفتار دوست آگے نکل گئے اور میں سست اور کاہل قافلے کے لیے ندامت اور شرمندگی کا باعث تھا، قافلے کا ساتھ نہ دے سکا اور قافلے سے بہت پیچھے رہ گیا۔ وضاحت طلب شعر میں شاعر نے سستی اور کاہلی کی بات کی ہے۔ گزشتہ زمانوں میں جب انسان قافلوں کی صورت میں سفر کرتے تھے تو جہاں کہیں رات کا وقت آ جاتا تو ادھر ہی قیام کیا جاتا اور پھر علل صبح قافلے اپنی منزل کی طرف روانہ ہوتے۔ روانہ ہونے سے پہلے قافلے میں ایک شور ہوتا تھا، مسافروں کو خبردار کیا جاتا، ہوشیار کیا جاتا، اور پھر مسافر تیار ہوتے جلدی جلدی اور قافلہ والوں کے ساتھ روانہ ہو جاتے۔ غفلت کے مارے ہوئے مسافر اپنی سستی اور کاہلی کی بدولت وقت پر نیند سے بیدار نہ ہوتے اور قافلے کے ساتھ
शामिल होने से रह जाते। मुसाफी ने इस शेर में कहा है कि मैं अपने काफिले के साथ अपनी मंजिल की तरफ रवाना हुआ। काफिले में मेरे बहुत से दोस्त अहबाब शरीके सफ़र थे। दोस्त अहबाब तेज़ रफ्तार थे, बाहिम्मत, पुरअज़्म और पुरजोश थे। मेरे दोस्त अपनी हिम्मत, अपने अज़्म और अपने जोशो जज्बे के तहत काफिला वालों के साथ साथ रहे और उन्होंने अपना सफ़र जारी रखा। बल्कि बहुत से दोस्त तो जज्बा और जुनून की वजह से काफिले से भी आगे निकल गए और मंजिल की तरफ रवां रहे। लेकिन मैं सुस्तुल वजूद, जिसके पास ना अज़्म था, ना हौसला था, ना ही बुलंद इरादे थे, वो काफिले से कहीं पीछे रह गया। मेरे पास बुलंद अज़्म की कमी थी, मेरे इरादे मुतज़लज़ल थे, मेरे कदम डगमगा रहे थे। मैं मुश्किलात और मसाइब बर्दाश्त करने की हिम्मत ना रखता था, तो मैं काफिले से पीछे रह गया। मेरे बाहिम्मत दोस्त चलते चलते मंजिल से हमकिनार हो गए, मंजिल पर पहुंच गए और मैं पस्त हिम्मत और सुस्तुल वजूद काफिले वालों का साथ ना दे सका और बहुत पीछे रह गया। मैं अहले काफिला के लिए बाइसे नदामत बन गया। मैं अपनी काहली और सुस्ती का अब मातम कर रहा हूँ और कफ़े अफसोस मल रहा हूँ। उन लोगों की हिम्मतों और जुर्रतों पर अब रश्क कर रहा हूँ और अपने आप को कोस रहा हूँ और सोच रहा हूँ कि काश मैंने भी हिम्मत से काम लिया होता और जोशो जज्बे और मुसलसल लगन से मंजिल की तरफ बढ़ता रहता, तो शायद अब मैं भी मंजिल पर पहुंच गया होता। दरअसल जिंदगी मुसलसल मेहनत और मुशक्क़त का नाम है। जो लोग जिंदगी के मफहूम का अदराक कर लेते हैं, वो मुसलसल मेहनत और काम करते हैं। मंजिलें ऐसे ही लोगों के कदम चूमती हैं जो मेहनत से जी नहीं चुराते। इन लोगों के पांव थक भी जाएं तो ये सर के बल चलना शुरू कर देते हैं। आतिश ने ऐसे ही लोगों के बारे में कहा था, थके जो पांव तो चल सर के बल, ना ठहर आतिश, गुले मुराद है मंजिल में, खार राह में है। आखिरी शेर में, जो कि मक्ता का शेर है, मुसफ़ी कहते हैं, रखूं मैं रोक क्यों कर दिल अपने को मुसहफ़ी, मेरे कहे में अब तो मेरा दिल नहीं रहा। मुसफ़ी अपने आप को मुखातिब करते हुए कहते हैं कि मुसफ़ी, मैं अपने दिल को महबूब की उल्फत से कैसे रोकूं या कैसे बाज रखूं, क्योंकि मेरा दिल अब मेरे ताबे नहीं रहा, यानी मेरा दिल अब मेरा कहना नहीं मानता। राह इश्क के मामलात पर गौर किया जाए तो नज़र आता है कि इश्क व आशिकी के मामले बहुत अजीबो गरीब होते हैं। आशिक को महबूब के नाज और नखरे बर्दाश्त करने पड़ते हैं, उसकी जली कटी बातें सुनना पड़ती हैं, उसकी वजह से रुसवाइयाँ और बदनामियाँ अपने सर लेना पड़ती हैं। महबूब की बेएतनाई और बेपरवाही आशिक को जिंदा दरगूर कर देती है। महबूब के हिजरो फराक में आशिक की जान पर बनी रहती है। इन परेशानियों और तकलीफ़ों के पेशे नज़र आशिक एक दिन महबूब से कतई ताल्लुक़ करने की ठान लेता है। आशिक अपने दिल से महबूब की मोहब्बत खुर्च डालना चाहता है। आशिक जब महबूब से मोहब्बत ना करने का फैसला कर लेता है तो महबूब की याद उसके दिल से निकलती ही नहीं। आशिक पहले तो इस काम को नहायत आसान समझता है, लेकिन बाद में वो महबूब से मोहब्बत करने में बेबस और मजबूर हो जाता है। वो ज़बान से लाख कहता रहे कि मेरा महबूब से कोई ताल्लुक़ नहीं, लेकिन उसके दिल के नेहा खानों से बार बार यही आवाज़ आएगी, मुझे महबूब से मोहब्बत है। बाज़ औक़ात आशिक तरके इश्क की दुआ भी करता है, लेकिन दुआ कबूल नहीं होती। जैसा कि शायर ने कहा, होती नहीं कबूल दुआ तरके इश्क की, जी चाहता ना हो तो दुआ में असर कहाँ। और हसरत मोहानी का ज़बान ज़दे आम शेर है, हकीकत खुल गई हसरत तेरे तरके मोहब्बत की, तुझे तो अब वो पहले से भी बढ़कर याद आते हैं।
इसी गज़ल का मतला था कि बुलाता लाख हूँ लेकिन बराबर याद आते हैं, इलाही तरके उल्फत पर वो क्यों कर याद आते हैं।